रोजे की हालत में कौन से काम जायज है? नंबर 1, हालत जनाबत में रोजा रखना और बाद में गुस्ल करना। बुखारी की रिवायत है 1926 और 1931। हालत जनाबत में रोजा रखा जा सकता है, रोजे की हालत में ये जायज काम है। बाद में नहा ले, मसलन फजर का वक्त है तो रोजा रखने के बाद ऐसा बाजुकत होता है कि एक औरत को मोहलत नहीं मिली, अगर वो नहाती है तो सब लोगों का रोजा जाता है, इसलिए वो सहरी बना के सबको भी खिलाएगी, खुद भी खा लेगी, और उसके बाद जो है अजान हो गई, कोई हरज की बात नहीं, अजान के बाद सहूलत के साथ वो नहाए, गुस्ल करके नमाज अदा करे। रोजे का वक्त अगरचे शुरू हो चुका लेकिन ऐसा करना जायज है। आज हम वो उमूर देख रहे हैं ना जो जायज उमूर है। दूसरा, कुल्ली करना और नाक में पानी चढ़ाना, इसमें कोई हरज की बात नहीं। कुछ लोग ये समझते हैं कि मुंह में पानी चला जाएगा तो जाने क्या हो जाएगा। अच्छा ही है, थोड़ा सा मुंह फ्रेश भी हो जाता है वजू से। और यानी नाक में पानी चढ़ाने में थोड़ी सी एहतियात करनी चाहिए, यानी सांस खींचकर अंदर ले जाने की कोशिश नहीं करनी चाहिए। अबू दाऊद की रिवायत है 2366 और 142। इसी तरह मिसवाक करना, बुखारी कबल अल हदीस 1934 से साबित है, किताबु सौम बाबु सिवाक में। मिसवाक करना जायज अमर है, इसमें कोई हरज की बात नहीं है। चौथी चीज है टीका लगवाना, ऐसा टीका जिसका मकसद कुव्वत या खुराक ना हो, उसकी हैसियत बैरूनी दवा की है जो मैदे में नहीं जाती, क्योंकि खाने पे पाबंदी है ना, जो आप मुंह से लेके जाएं। अगर कोई यानी वाइटमिन का है या कोई कुव्वत वाला टीका है, कैल्शियम का इंजेक्शन है या आयरन का है, ऐसा इंजेक्शन नहीं लगवाया जा सकता। लेकिन अगर दवा है तो दवा में कोई हरज नहीं, क्योंकि वो टीका मैदे में नहीं जा रहा। पांचवी चीज है तेल लगाना और कंघी करना, बुखारी कबल अल हदीस 1913 से साबित है। छठी चीज है गर्मी की वजह से गुस्ल करना, अबू दाऊद की रिवायत है 2365। कुछ लोग कहते हैं गुस्ल कर लेते हैं तो हम तो बिल्कुल ठीक ठाक हो जाते हैं, तो फिर तो रोजा खराब हो जाता है। फिर रोजा कोई यानी कढ़ाई में डाल के रखने का नाम तो नहीं है खुद को, कि आप जो है वो हर वक्त एक मखसूस मुशक्कत में ही रहे। अगर आपको गर्मी लगी है आप गुस्ल कर लें, गुस्ल करना जायज है, कोई हरज की बात नहीं। एक से ज्यादा बार कर लें, कोई हरज की बात नहीं। सातवीं चीज है नाक में दवा डालना, बुखारी बाद अल हदीस 1934 से पता चलता है, नाक में जब दवा डाली जाए तो अंदर जाने का खदशा होता है। बात वक्त ये कि नाक पक गया, आपने कोई दवा लगा ली, कोई हरज की बात नहीं है इसमें। इवन कतरे भी डाल लिए तो कोई हरज की बात नहीं है। इसी तरह आठवीं चीज है हंडिया का जायका चखना, बुखारी कबल अल हदीस 1930 में। शर्त यह है कि हलक में ना जाए। और नवी चीज है नक्सीर आना, इस पर किसी को कोई इख्तियार नहीं है, इसलिए रोजे को नुकसान नहीं। फतावा में ये वॉल्यूम 10 पेज 264 पर है। इसी तरह 10वीं चीज है टेस्ट के लिए खून देना, 11वें पछने लगवाना, बुखारी 1938 और 39 पर है। 12वां सुरमा लगाना, इब्ने माजा की ये रिवायत है। और इसी तरह से कान या आंख में दवाई के कतरे डालना, फतावा में ये वॉल्यूम 2 पेज 129 पर है। 14वां बीवी को किस करना या मुआनिका करना, जज्बात और ख्वाहिशात पर कंट्रोल हो तो बूढ़े आदमी के लिए खतरा नहीं, नौजवान के लिए खतरा है। अबू दाऊद की रिवायत है 2387। 15वां दांतों में दवाई मलना लेकिन हलक तक ना ले जाए। 16वां मेकअप करना, चेहरे को खूबसूरत बनाने वाली अशिया, मसलन कोई ऐसा सोप है या ऑयल वगैरह जिसका ताल्लुक जाहिर से होता है, रोजे को कोई नुकसान नहीं देती। इसी तरह से क्रीम्स का या लोशंस वगैरह का मामला, कोई हरज की बात नहीं। फतावा की रिवायत है वॉल्यूम 2 पेज 127। 17वीं चीज है ठंडे पानी में नहाना और गोते लगाना। एक है वैसे वॉशरूम में नहाना, एक है स्विमिंग पूल पर नहाना, कोई हरज की बात नहीं है। 18वां खाना चबाकर किसी बच्चे के मुंह में डालना, अगर बच्चे को कोई और किसी तरीके से न खिला सकता हो, चबाकर मुंह में डालकर कोई कुल्ली कर देता है, इसमें कोई हरज की बात नहीं है। 19वां है खुशबू लगाना, इब्ने तैमिया मजमूल फतावा वॉल्यूम 25 पेज 241 पर है। खुशबू लगाने से वाला रोजे पे क्या फर्क पड़ता है जानते हैं? खुशबू लगाने से इंसान अगर गमजदा भी हो तो उसकी तबीयत ठीक हो जाती, संभल जाता है। खुशबू इंसान की तबीयत पर अच्छी तरह से असरअंदाज होती है, कोई हरज की बात नहीं। 20वां थूक निकलना, इतना भी क्या मोहतात होना कि थूक भी ना निकले, थूक निकलने में कोई हरज नहीं। बुखारी कबल अल हदीस 1930 है। 21वां है बिला इख्तियार मक्खी वगैरह का अंदर चले जाना, बुखारी कबल अल हदीस 1933। और ये हादसात होते रहते हैं, लोगों को फिर शुबा हो जाता है कि आया हमारा रोजा दुरुस्त है या नहीं। इस तरह 22वीं चीज है दांतों से खून निकलना, फतावा में ये वॉल्यूम 10 पेज 267 पे है।
اور 23واں بچے کو دودھ پلانا، دودھ پلانے میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے. اگر دودھ پلانے والی ماں روزہ چھوڑنا چاہے تو بعد کے دنوں میں قضا دینی ہوگی. میں چاہتی ہوں کہ اس عرب ادیبہ کی 10 نصیحتیں جو اس نے اپنی بیٹی کو کی تھیں وہ آپ کے سامنے رکھوں. ازدواجی زندگی کو پرسکون بنانے کے لیے بڑی اہم نصیحتیں ہیں. پہلی وصیت ہے، اے میری پیاری بیٹی، میری آنکھوں کی ٹھنڈک، شوہر کے گھر جا کر قناعت والی زندگی گزارنے کا اہتمام کرنا. جو دال روٹی ملے اس پر راضی رہنا، جو روکھی سوکھی شوہر کی خوشی کے ساتھ مل جائے وہ اس مرغ پلاؤ سے بہتر ہے جو تمہارے اصرار کرنے پر اس نے ناراضگی سے دیا ہو. دوسری وصیت ہے، میری پیاری بیٹی، اس بات کا خیال رکھنا کہ اپنے شوہر کی بات کو ہمیشہ توجہ سے سننا، اس کو اہمیت دینا، ہر حال میں ان کی بات پر عمل کرنے کی کوشش کرنا. اس طرح تم ان کے دل میں جگہ بنا لو گی، کیونکہ اصل آدمی نہیں آدمی کا کام پیارا ہوتا ہے. اسی طرح سے تیسری وصیت ہے، اے میری پیاری بیٹی، اپنی زینت و جمال کا ایسا خیال رکھنا کہ جب وہ تجھے نگاہ بھر کر دیکھے تو اپنے انتخاب پر خوش ہو. سادگی کے ساتھ جتنی بھی مقدر ہو جائے خوشبو کا اہتمام ضرور کرنا. یاد رکھنا کہ تیرے جسم اور لباس کی کوئی بو یا کوئی بری حیت اسے نفرت اور کراہت نہ دلائے. اسی طرح سے چوتھی وصیت ہے، اے میری پیاری بیٹی، اپنے شوہر کی نگاہ میں بھلی معلوم ہونے کے لیے اپنی آنکھوں کو سرمے اور کاجل سے حسن دینا، کیونکہ پرکشش آنکھیں پورے وجود کو دیکھنے والے کی نگاہوں میں جچا دیتی ہیں. غسل اور وضو کا اہتمام کرنا یہ سب سے اچھی خوشبو ہے اور نظافت کا بہترین ذریعہ ہے. اسی طرح پانچویں وصیت اس نے کی کہ اے میری پیاری بیٹی، ان کا کھانا وقت سے پہلے ہی اہتمام سے تیار رکھنا، کیونکہ دیر تک برداشت کی جانے والی بھوک بھڑکتے ہوئے شعلے کی مانند ہو جاتی ہے. اور ان کے آرام کرنے اور نیند پوری کرنے کے اوقات میں سکون کا ماحول بنانا، کیونکہ نیند ادھوری رہ جائے تو طبیعت میں غصہ اور چڑچڑا پن پیدا ہو جاتا ہے. چھٹی وصیت ہے، اے میری پیاری بیٹی، ان کے گھر اور ان کے مال کی نگرانی، ان کی بغیر اجازت کوئی گھر میں نہ آئے. ان کا مال لغویات، نمائش اور فیشن میں برباد نہ کرنا، کیونکہ مال کی بہتر نگہداشت حسن انتظام سے ہوتی ہے اور اہل و عیال کی بہتر حفاظت حسن تدبیر سے. اسی طرح سے ساتویں وصیت اس نے کی، میری پیاری بیٹی، ان کی رازدار رہنا، ان کی نافرمانی نہ کرنا، کیونکہ ان جیسے باروب شخص کی نافرمانی جلتی پر تیل کا کام کرے گی، اور اگر تم اس کا راز اوروں سے چھپا کر نہ رکھ سکیں تو اس کا اعتماد تم پر سے ہٹ جائے گا. تم بھی اس دو رخے پن سے محفوظ نہیں رہ سکو گی. آٹھویں وصیت ہے، میری پیاری بیٹی، جب وہ کسی بات پر غمگین ہو تو اپنی کسی خوشی کا اظہار ان کے سامنے نہ کرنا، یعنی ان کے غم میں برابر کی شریک رہنا. شوہر کی کسی خوشی کے وقت اپنے چھپے ہوئے غم کے اثرات چہرے پر نہ لانا، اور نہ شوہر سے ان کے کسی رویے کی شکایت کرنا. ان کی خوشی میں خوش رہنا اور ان کی خوشیوں کو قہر میں یعنی غصے میں بدلنے کی کوشش نہ کرنا، ورنہ تم ان کے قلب کو، ان کے دل کو غم زدہ کرنے والی بن جاؤ گی. نویں وصیت ہے، اے میری پیاری بیٹی، اگر تم ان کی نگاہوں میں قابل عزت بننا چاہتی ہو تو ان کی عزت اور احترام کا خوب خیال رکھنا اور ان کی مرضی کے مطابق چلنا، تو اس کو بھی ہمیشہ ہمیشہ اپنے زندگی کے ہر مرحلے میں اپنا بہترین رفیق پاؤ گی. 10ویں وصیت ہے، اے میری پیاری بیٹی، میری اس نصیحت کو پلو سے باندھ لو، اس پر گرا لگا لو کہ جب تک تم ان کی خوشی اور مرضی کی خاطر کئی بار اپنا دل نہیں مارو گی، ان کی بات کو اوپر رکھنے کے لیے خواہ تمہیں پسند ہو یا ناپسند، زندگی کے کئی مرحلوں میں اپنے دل میں
اٹھنے والی خواہشوں کو دفن نہیں کرو گی اس وقت تک تمہاری زندگی میں بھی خوشیوں کے پھول نہیں کھلیں گے۔ اے میری پیاری اور لاڈلی بیٹی، ان نصیحتوں کے ساتھ میں تمہیں اللہ کے حوالے کرتی ہوں۔ اللہ تعالی زندگی کے تمام مرحلوں میں تمہارے لیے خیر مقدر فرمائے اور ہر برائی سے تمہیں بچائے۔